अगर आपको एडोबी इलस्ट्रेटर में उर्दू टेक्स्ट में किसी भी किस्म की परेशानी का सामना है तो आज की ये वीडियो आपको इलस्ट्रेटर के तमाम मसाइल से छुटकारा दे सकती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हैदर जी और आज हम बात करने वाले हैं कि एडोबी इलस्ट्रेटर में उर्दू टेक्स्ट में डिज़ाइनर के लिए किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आज इन तमाम को मैं किसी एक वीडियो में आपको हल करने वाला हूं। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की जानिब। इस वक्त मेरे सामने ये टेक्स्ट पड़ा है और अगर देखा जाए कि इंग्लिश टेक्स्ट हो तो वो आसानी के साथ हम अपनी रो में इसको हम सेट कर लेते हैं। लेकिन जब उर्दू की बात हो, उर्दू में भी अरबिक टेक्स्ट हो तो उसमें कोई इतनी दिक्कत पेश नहीं आती। लेकिन अगर मैं इसका फ़ॉन्ट चेंज कर लेता हूँ जमीन नूरी नस्तालियत, तो अब आप देख पाएँगे कि इस फ़ॉन्ट में हमें जो है ना रो के मुताबिक सेटिंग करने में ख़ासी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और यहीं पर अमूमन वो अफ़राद जो नए होते हैं इस टेक्स्ट को कन्वर्ट टू पाक कर लेते हैं। कन्वर्ट टू पाक करने का नुकसान ये है कि नेक्स्ट टाइम जब इस फाइल को एडिट करने की नौबत होती है तो उन्हें नए सिरे से मेहनत करनी पड़ती है। टेक्स्ट फॉर्मेट में रहते हुए फिक्स किया जा सकता है। तो इसके लिए आपको करना ये है कि मसलन हमने इस फ़ॉन्ट को बढ़ा दिया और यहाँ से हम इसकी कर लेते हैं लीडिंग। लेकिन जैसे ही हम इसकी लीडिंग करते हैं तो यहाँ कुछ लफ्ज़ों की अलाइनमेंट नहीं हो पाती। उसके लिए बेहतर ये है कि आप इसको सेलेक्ट कर लें और इसको जो है ना वन बाय वन मैनुअल हर हर लाइन की अलग-अलग से इसकी लीडिंग कर दें। तो जी हाँ, आपने देखा कि उर्दू नस्तालियत की लीडिंग हमने मैनुअल तरीके से कर ली और हम इसमें कामयाब हो गए। अपने रो में हमने अपने टेक्स्ट कामयाबी के साथ टाइप कर दिया है। अब बढ़ते हैं दूसरे मसले की जानिब। तो इस वक्त आप कंप्यूटर स्क्रीन पर देख सकते हो कि उर्दू लाइन में हमारे पास यहाँ हिंसा लिखा गया है इंग्लिश में। अगर मैं इसका फ़ॉन्ट चेंज कर लेता हूँ, आपको ने मर्ज़ी का कोई भी फ़ॉन्ट चेंज कर दूँ और इसका साइज़ भी बढ़ा दूँ। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम किसी लाइन में हमने कोई तारीफ़ लिखी गई हो या कोई अमाउंट लिखी गई हो, उसे हमने हाइलाइट करना होता है। अगर आप नॉर्मल फ़ॉन्ट साइज़ में लिखते हैं तब तो कोई मसला नहीं है, लेकिन जब हम इसको हाइलाइट करते हैं, मसलन मैं इसका फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ा लेता हूँ, अब आप देख सकते हैं कि इसकी जो अलाइनमेंट है, ये दुरुस्त नहीं है। तो मेरे भाई इसको हम फिक्स करेंगे। यहाँ पर टच टाइप टूल ले लेंगे और इसके हम तो सेलेक्ट कर लेंगे अपने कीबोर्ड से भी एरो बटन प्रेस करके, डाउन एरो बटन प्रेस करके, यानी नीचे की जानिब जो एरो का बटन है वो आप प्रेस कर देंगे तो ये नीचे आ जाएगा। ये नीचे आ चुका है। अब इसी लाइन पर हमने इन दोनों को भी करना है बजाय मैनुअल करने के। बेहतर ये है कि आप टाइप टूल ले लें, इन दोनों को सेलेक्ट कर लें, यहाँ से आई ड्रॉपर टूल ले लें और इस ज़ीरो पर क्लिक कर लें। अब आपने देख लिया जो नंबर हमने लिखा था वो हमारे उर्दू टेक्स्ट के बिल्कुल लाइन में हो चुका है और अब ये कुछ बैलेंस लग रहा है। तो अब हम बढ़ रहे हैं तीसरे टॉपिक की जानिब। तो नंबर 3 पर मैं आपको बताने लगा हूँ कि अमूमन ये तरीका मैंने भी आपको कुछ देर पहले बताया भी है, लेकिन यहाँ पर अलग से भी रिवाइंड कर रहा हूँ। बिलफर्ज यहाँ पर मैंने इसका फ़ॉन्ट चेंज कर लिया। फ़ॉन्ट में इसका चेंज कर चुका हूँ। अब यही फ़ॉन्ट मैंने यहाँ इस दूसरे लाइन में या तीसरी लाइन में, चौथी लाइन में जितने भी हमने लाइनें लिखी हो और जहाँ-जहाँ भी नंबर्स आए हो और उस नंबर का फ़ॉन्ट हमने जो पहले इस्तेमाल किया हो उसके मुताबिक करना होता है। तो सेम वही तरीका है जो इससे पहले मैंने अपनाया था, वही है कि उसको सेलेक्ट कर ले, आई ड्रॉपर टूल ले ले और इस 100 पर क्लिक कर ले, तो सेम यही फ़ॉन्ट स्टाइल यहाँ पर कॉपी हो जाएगा। अगर इसको हमने टच टूल से इसकी सेटिंग की होती है तब भी बिल्कुल सेम ये उसमें कॉपी हो जाएगा। यकीन मानिए वो हज़रात जो उर्दू के इतने एक्सपर्ट नहीं होते, ये ट्रिक उनका बहुत हेल्प करने वाला है। अब बढ़ते हैं चौथे टॉपिक की जानिब। तो इस आर्ट बोर्ड पर आप देख सकते हो कि एक ही मेन्यू मैंने बनाई है रफ़्सी और यहाँ पर अगर आप देखें तो इसकी तमाम टेक्स्ट जो है वो इन रो के मुताबिक है, लेकिन ये एक लाइन हमारे स्पेसिफिक एरिया से बढ़ रहा है।
इस सूरत में क्या किया जाना चाहिए। तो याद रखें کہ یہاں پر عموماً بگنر حضرات یہی کرتے ہیں کہ ٹیکسٹ کو کنورٹ ٹو پاتھ کر لیتے ہیں اور اسے ری سائز کر لیتے ہیں، لیکن یہ طریقہ اگرچہ صحیح ہے، لیکن جب کچھ بڑا پیراگراف ہمارے ساتھ ہوتا ہے اس میں ہم یہ طریقہ نہیں اپناتے۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر اس میں ری چینج کرنا پڑے تو کنورٹ ٹو پاتھ کرنے کے بعد اس میں ری چینج نہیں کیا جا سکتا، تو اس کا بہتر سولوشن یہ ہے، اس کو آپ سلیکٹ کر لیں، یہاں آ جائے پیراگراف پراپرٹیز میں اور اس کو ہورزنٹل سکیل کر لیں۔ جی، ہورزنٹل سکیل ہو گیا۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ طریقہ درست نہیں ہے، لیکن کبھی کبھار ہمیں ایسے مواقع پر جہاں پر ہم ٹیکسٹ کو کنورٹ ٹو پاتھ کرنا نہیں چاہتے تو وہاں پر یہ طریقہ زیادہ بہتر ہے۔ مثلا میں اس کو انڈو کر لیتا ہوں، بجائے اس کے کہ اس سب کو ہم ایک سائڈ سے ہورزنٹلی سکیل کر لیں، تو یاد رکھیں کہ یہاں پر یہ جتنے لفظ ہیں یہ بھی خراب ہو جائیں گے۔ اور ابھی جو میں نے آپ کو یہ طریقہ بتایا تھا، میں اس کو واپس انڈو کر لیتا ہوں، یہ سیلیکٹ کر لیتا ہوں اور اس کو ہورزنٹل سکیل کر لیتا ہوں۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہو کہ ہمارے جو باقی لائنز تھے وہ بالکل درست ہے، 100% ہے، لیکن صرف یہ ایک لائن جو اضافی تھی یہاں ہم نے مجبوراً کچھ ہورزنٹل سکیل کر دیا۔ یہ ٹیکسٹ بعد میں بھی ہم ڈیفینیٹلی کام میں لا سکتے ہیں کیونکہ یہ کنورٹ ٹو پاتھ نہیں ہے۔ اب بڑھتے ہیں پانچویں اور آخری ٹاپک پر۔ تو یہاں پر ہمارے ساتھ ہے ایک چھوٹا سا پیراگراف۔ اگر اس پیراگراف میں آپ غور کر لیں تو یہاں ہمارے ساتھ ہے جسٹیفائی الائن۔ اگر ہم اس کو جسٹیفائی الائن کرتے ہیں تو یہ تو انگلش ٹیکسٹ ہے نہیں، اگر اس میں بیچ بیچ میں کرننگ زیادہ آ جائے جیسے کہ یہ ہے اور یہ ہے تو یہ بہت برا لگتا ہے اردو ٹیکسٹ۔ تو میں اس کے الائنمنٹ رائٹ کر لیتا ہوں، لیکن یہاں اگر آپ دیکھتے ہیں تو کچھ لائنز ایسی ہے اس پیراگراف کے آخری سرے تک نہیں ہیں، تو اس کو ہم دو طریقوں سے فکس کر سکتے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ اس لائن پر یعنی صرف ایک کے لائن پر آپ انٹر پریس کر لیں اور اب آپ اس ٹیکسٹ کو سیلیکٹ کر دیں اور اسے فل جسٹیفائی کر لیں، لیکن یہاں پر آپ نے دیکھ لیا کہ جو ہمارا نیچے جتنا بھی ٹیکسٹ تھا وہ سب جو ہے فلی جسٹیفائیڈ ہو چکا ہے۔ اس کو ایک انٹر کر لے اور یہاں آ کر آپ اس کو رائٹ الائن کر لے۔ یہ تو ہو گیا پہلا طریقہ۔ اب اسی کا دوسرا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں جو بہت بہتر بھی ہے اور میں خود یہی اپلائی کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ مثلا یہاں پر کچھ سپیس ہمیں مل رہا ہے تو یہاں جو اہم چیزیں ہیں اس کی ہم کر لیتے ہیں کشیدہ۔ مثلا یہ مقصد ہے، اس کو میں یہاں سیلیکٹ کر کے کشیدہ کر لیتا ہوں۔ کشیدہ کر چکا ہوں، یہاں پر بھی سپیس آیا ہے تو یہاں پر میں اس کی کرننگ کر لیتا ہوں تو سپیس۔ اب اسی طرح نہا، لفظ نہا کو آپ کشیدہ کر لیں، اور اس کے علاوہ اگر یہاں پر بھی آپ کو کچھ کشیدہ الفاظ نہیں مل رہے تو وہی رول یہاں بھی اپلائی کر سکتے ہو۔ اس کو سیلیکٹ کر دیں، ٹیکسٹ میں آ جائے اور اس کی لیڈنگ بڑھا دے، تھوڑا سا جی بڑھا دے۔ اسی طرح یہاں پر یہ عمل کا جو لفظ ہے اس کی کشیدہ ممکن ہے تو میں یہ بھی کشیدہ کر لیتا ہوں۔ اگر یہ میں کشیدہ کرتا ہوں تو نیچے کچھ مسئلہ آ رہا ہے، یہ کی بھی نیچے آ رہا ہے، تو بہتر یہی ہے اس کو بھی آپ سیلیکٹ کر لیں۔ سیلیکٹ کرنے کے بعد پیراگراف میں آ جائیں اور اس کو بھی ہورزنٹلی سکیل کر لیں۔ اب یہاں پر اقبال کے لفظ کو آپ کشیدہ کر لیں۔ تو جی آپ نے دیکھا کہ ہمارا جو پیراگراف تھا پہلے اس میں کچھ لائنز جو ہے وہ الائن نہیں تھے، تھوڑی سی محنت ہم نے کی لیکن اس کو ہم الائن کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ اور اس کا سب سے بڑا فائدہ مجھے بار بار بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے ٹیکسٹ فارمیٹ میں اس کو چینج کیا ہے، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ بعد میں ہم اس کو چینج کر پائیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے اردو ٹائپوگرافی، اردو اور عربک فونٹس کا تقابل جاننا ہو تو یہاں کلک کر لیں، اس ویڈیو میں میں نے بہت تفصیل سے بتایا ہے۔